बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आपके पेश खिदमत है। प्रेसिडेंट ट्रंप ने इज़राइल को मैसेज भेजा है जो कि इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर भी अब आ रहा है कि जैसे ही मैं ऑफिस में दाखिल हूँ तो आप अपनी जॉब को फिनिश कर दें और उससे पहले फिनिश कर दें। लेकिन बदकिस्मती से इज़राइल ने इसका नेगेटिव मतलब लिया है कि अपनी एफ़र्ट्स को डबल कर दें और जॉब का मतलब है कि उससे पहले पहले अपने टारगेट्स को अचीव कर लें। ये इज़राइल ने इस तरह से मतलब लिया है। दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि ईरान जो है वो बड़ा उसने कॉन्शियस किस्म का एक रिएक्शन दिया है प्रेसिडेंट ट्रंप के जीतने के बाद, और उन्होंने कहा कि उनके तजुर्बात अच्छे नहीं हैं। जब भी कोई प्रेसिडेंट आया है पावर में, चाहे वो डेमोक्रेट्स की तरफ से हो या रिपब्लिकन्स की तरफ से हो, ईरान के लिए कोई अच्छे नहीं है। और वो माजी में प्रेसिडेंट ट्रंप के हवाले से तजर्बा जो है अपना अच्छा नहीं बताते। जिस वक्त JCPO का जो एग्रीमेंट था जिसमें ईरान को इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर इंटीग्रेट करने का मंसूबा था, वो उन्होंने दोबारा रिवर्स कर दिया था। अब क्या प्रेसिडेंट ट्रंप जो है वो पावर में आने के बाद इज़राइल को इनकरेज करेंगे कि वो ईरान पर अटैक करे, और इसके असरात पाकिस्तान के ऊपर क्या पड़ेंगे? ये बुनियादी सवाल है आज के वीलॉग का, और ज़्यादातर लोग ये समझना भी चाहते हैं। पहली बात ये कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने जो अपने इलेक्शन के वादों के अंदर जो बात की है वो ये की है कि वो अमेरिका का डॉलर सेव करना चाहते हैं। इसलिए वो कहते हैं कि मैं एनर्जी फ्री कंट्री बनाऊंगा अमेरिका को। इसका मतलब ये कि इवन वो एनर्जी भी बाहर से नहीं खरीदेंगे ताकि डॉलर को सेव किया जाए, और उनके पास जो रिजर्व्स हैं एनर्जी के, ऑयल के एंड गैस के, उनको एक्सप्लॉइट करेंगे। और जो कि मैं समझता हूँ एक रैशनैलिटी है। और उसकी वजह यह है कि इस वक्त अल्टरनेटिव सोर्सेज के ऊपर ममालिक जा रहे हैं, तो इन ऑयल का और इस गैस का क्या करना है जो कुछ अरसे के बाद इनकी कोई हैसियत और अहमियत रहेगी नहीं, तो बेहतर है कि इसी वक्त उनको इस्तेमाल किया जाए। दूसरा ये कि प्रेसिडेंट ट्रंप कभी भी ये नहीं कहेंगे इसराइल को, जो कि वादा करते हैं कि मैं हर किस्म की जंगों को ख़त्म करूंगा। तकरीबन 17 से 18 बिलियन डॉलर दे चुका है अमेरिका इसराइल को, और मज़ीद देना नहीं चाहता। 275-76 बिलियन डॉलर यूक्रेन की वॉर पे लगा चुका है, और ट्रंप जो है इसी पे क्रिटिसाइज़ करते नज़र आए अपनी इलेक्शन कैंपेन के अंदर। तो इस हवाले से मैं ये समझता हूँ कि प्रेसिडेंट ट्रंप कभी भी इनकरेज नहीं करेंगे इसराइल को, बिकॉज इसराइल इस वक्त वीक हो गया है, एग्जास्ट कर गया है। 50% गोलानी ब्रिगेड उनकी जो है वो तबाह हाल है। उसके अलावा उनकी इकॉनमी बहुत बुरे शेप के अंदर है, पॉलिटिक्स के अंदर पोलराइजेशन नज़र आती है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो उनके लड़ने वाले फ़ौजी, स्पेशली जो रिज़र्व्स फोर्सेस के लोग वहाँ पे लड़ रहे हैं हिज़्बुल्लाह के हवाले से, हमास के हवाले से, वो थकन का शिकार हैं। उनको नफसियाती मसाइल उनके सामने हैं। खतूत लिखे जा रहे हैं प्राइम मिनिस्टर को कि इस जंग को बंद किया जाए, या कम अज़ कम जो हॉस्टेजेस हैं उसके हवाले से कोई बात की जाए, या पॉलिटिकल रोड मैप दिया जाए। यही वजह है कि गैलेंट जो उनके डिफेंस मिनिस्टर थे, उनको तब्दील कर दिया गया है और उनकी जगह पे दूसरे डिफेंस मिनिस्टर को लाया गया है। तो एक किस्म की वीकनेस नज़र आ रही है, एग्जॉस्ट हो चुका है। तो जंग का मतलब ये है ईरान के साथ कि इसराइल को बड़े पैमाने पर सपोर्ट की ज़रूरत होगी। सवाल ये पैदा होता है कि क्या प्रेसिडेंट ट्रंप, जो कि इलेक्शन के अंदर ये बात कहते रहे हैं कि वो डॉलर को सेव करेंगे, इकॉनमी को बढ़ाएंगे, इंडस्ट्री को प्रमोट करेंगे, जंगों को ख़त्म करेंगे, वो इसराइल को दोबारा सपोर्ट देंगे, दोबारा हथियार देंगे और पैसे देंगे? मैं नहीं समझता। पहला फैक्टर तो ये है कि प्रेसिडेंट ट्रंप की जो इलेक्शन कैंपेन के अंदर जो प्रॉमिसेस हैं वो बड़े वाज़े हैं। दूसरा ये कि जब दुनिया को पता है, और इजरायली न्यूज़पेपर ने ये दावा किया है कि जो जूइश कम्युनिटी अमेरिका में है उन्होंने तकरीबन 87% कामला हारिस को वोट किया है। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि प्रेसिडेंट ट्रंप को भी इसका अंदाज़ा होगा। जहाँ पे उनको वोट इसलिए मिले हैं मुस्लिम्स के 7 स्विंग स्टेट्स में, स्पेशली मिशिगन के अंदर, कि आप वॉर को ख़त्म करेंगे। उन्होंने बयानात भी दिए कि वॉर को ख़त्म करेंगे, लेबनीज़ को भी ज़िंदा रहने का हक़ है। तो फिर मैं नहीं समझता कि प्रेसिडेंट ट्रंप इस हवाले से मदद करेंगे इसराइल की, बिकॉज उन्होंने प्रॉमिसेस भी किए हैं, और फिर इजरायली न्यूज़पेपर का, किसी और न्यूज़ आउटलेट का दावा नहीं है, इसराइल के अपने न्यूज़लेट का दावा है कि इसराइलियों ने, जूइश कम्युनिटी ने बहुत ज़्यादा वोट दिए हैं कामला हारिस को, न कि प्रेसिडेंट ट्रंप को। तीसरा जो इम्पॉर्टेंट फैक्टर मुझे समझ आता है वो ये कि चूंकि अमेरिका के एक बहुत ही तारीख़ी ताल्लुकात ईरान के साथ रहे हैं। हालांकि ईरान रेवोल्यूशन होने के बाद ईरान ने वो अमेरिका का जो प्लान था ट्विन स्ट्रेटजी का मिडल ईस्ट के अंदर, उससे डेविएट किया। बट इवन देन जब सोवियत यूनियन ने इंटरवीन किया अफ़गानिस्तान के अंदर, तो यही अमेरिका था
اس ریولوشنائزڈ ایران کو سوویت کے اثر و رسوخ سے بچانے کے لیے اس نے تقویٰ کی، اور پھر ہم نے دیکھا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان میں اسپیسیفک کوآپریشنز بھی ملتے ہیں۔ کانٹرا افیئرس ریگن صاحب کے زمانے میں ایران عراق کی وار میں جو ہتھیار ملے ایران کو، اس کا آپ کو پتہ ہے۔ پھر افغانستان میں جو جنگ لڑی گئی اس میں ایران نے اسپیسیفک کوآپریشن کیا، پھر عراق کے خلاف جو جنگ ہوئی اس میں اسپیسیفک کوآپریشن نظر آتا ہے۔ اور پھر اب آپ اس وار کو، اسرائیل غزہ کی وار میں آپ دیکھیں کہ ایران نے جتنا ریسٹورنٹ شو کیا ہے، جس پہ ان پہ تنقید بھی ہوتی رہی کہ یہ کمزوری کی علامت ہے، وہ بنیادی طور پہ امریکہ کے کہنے اور مشورے کے اوپر تھا، تو لہٰذا اسپیسیفک کوآپریشن نظر آتا ہے۔ تیسرا یہ کہ ایران ایک پرانی سویلائزیشن ہے، اور سویلائزیشن کے ساتھ ڈیل کرنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا، اس کو بڑا ٹیکنیکل انداز سے آپ ڈیل کرتے ہیں۔ یہی ہے کہ یہی پریزیڈنٹ ٹرمپ تھے اپنے پچھلے دور کے اندر، جہاں پہ انہوں نے کہا 58 ٹارگیٹس کو ہم ہٹ کریں گے، لیکن پھر آپ نے دیکھا کہ انہوں نے ہٹ نہیں کیا اور ریسٹورنٹ کو شو کیا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ بڑا ٹیکنیکلی ہینڈل کرنا چاہتا ہے ایران کو۔ ایران کے حوالے سے ان کی یہ پالیسی ہے کہ ایران مخالف ریاست ہے، اس کو دوست کیسے بنایا جا سکتا ہے، کیا رجیم چینج کر کے بنایا جا سکتا ہے، کیا جمہوریت کی تحریک وہاں اٹھا کے آگے چلایا جا سکتا ہے، کیا جو حجاب کی حوالے سے جو تحریک ہے اس کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے۔ تو مختلف طریقوں سے کام کرتے ہیں لیکن حملہ نہیں کر سکتے۔ چوتھا یہ کہ ایران نے پورا بیلنس آف پاور جو ہے مڈل ایسٹ میں اس کو ری ڈیفائن کر دیا ہے۔ کہا یہ جاتا تھا کہ ایران بڑا کمزور ہے، سینکشن اس کے اوپر لگے ہوئے، آئسولیٹڈ ہے، لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ ایران کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم تھا، یعنی وہ جو رشیا کا تھا وہ تو ابھی انہوں نے استعمال ہی نہیں کیا، اسرائیلی اٹیک کی صورت میں انہوں نے اپنا ایئر ڈیفنس سسٹم استعمال کیا، اور 90% اسرائیلی راکٹس جو ہیں انہوں نے ان کو انٹرسیپٹ کر دیا تھا۔ اور اسرائیل جو کہ تقریباً 100 جیٹ فائٹرز کے ساتھ آیا، وہ ایران کے ایئر اسپیس کے اندر داخل بھی نہیں ہوا۔ تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ایران نے دوسرے لفظوں میں بیلنس آف پاور کو ری ڈیفائن کیا، ری اسٹرکچر کر دیا ہے مڈل ایسٹ کے اندر، اور اسرائیل کا جو ایک انونسبلٹی اور ایک سائیکولوجیکل نفسیاتی جو برتری تھی جنگی محاذ کے اوپر، اس کو کافی حد تک نقصان پہنچا چکے ہیں۔ اور پھر ایران کے جو راکٹس اسپیشلی جو سپر سونک تھے، انہوں نے جس طرح سے اسرائیل کے کی ملٹری انسٹالیشنز کو ہٹ کیا، اس سے سارا معاملہ جو ہے وہ بگڑ کر سامنے آ گیا ہے۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ اس صورت میں بھی امریکہ کوشش کرے گا کہ وہ اسرائیل کو پش کرے کہ وہ ایران کے خلاف جنگ کرے۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، چونکہ اس میں انٹرنیشنل فیکٹر بھی ہے، اور انٹرنیشنل فیکٹر یہ ہے کہ اگر اس طرح کی جنگ ہوگی جہاں پہ امریکہ سپورٹ کرے گا اسرائیل کو، تو وہاں پہ روس، نارتھ کوریا اور چین وہ سپورٹ کریں گے ایران کو۔ تو اس طرح سے یہ گلوبل وار کے اندر تبدیل ہو جائے گی، اور امریکہ اس سٹیج پر گلوبل وار نہیں چاہتا۔ بلکہ اگر میں اسے یہ کہوں کہ امریکہ انٹرونشنسٹ پالیسی کو چھوڑ کے آئسولیشنزم کی طرف جائے گا، اور آئسولیشنزم ماضی کی ڈیفینیشن کے مطابق نہیں جہاں امریکہ بالکل ہی آئسولیٹڈ ہو جائے گا، نہیں، لیکن کم از کم وہ اس طرح کی جو ملٹری انٹرونشنز ہیں ان کی دنیا میں سپورٹ کرتے ہوئے آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ یہ جے ڈی وینس جو وائس پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے بھی اس کا اظہار کیا، اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کے تو خیالات پہلے سے ہی واضح ہیں، وہ چائنا کے ساتھ بھی کسی قسم کی مخاصمت نہیں چاہتے۔ اور اس پہ میں الگ سے ویلاگ بھی کروں گا کہ انڈو پیسیفک اسٹریٹجی کا مستقبل کیا ہوگا، جس کو غالباً وہ کچرے کی ٹوکری میں پھینکنے لگے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ وہ اس وقت پاکستان پہ زیادہ فوکس کریں گے، یہ میری انڈرسٹینڈنگ ہے۔ بٹ اگر تسلیم کیا جائے کہ امریکہ چاہتا ہے اسرائیل کو کہ وہ ایران کے اوپر حملہ کرے، اس وقت جب ایران کے پاس ڈیٹیرنس بڑا اسٹرانگ قسم کا ہے، اور یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ان کے پاس نیوکلیر ویپن بھی ہیں جس کے جو آثار ہیں وہ کم نظر آتے ہیں کہ اس طرح کی وار ہو، اگر مان لیا جائے وار ہوگی، تو اس صورت میں انفیکٹ پاکستان چونکہ بڑا جڑا ہوا ہے ایران کے ساتھ، تو پاکستان کی سیکیورٹی، اکانومی اور سوسائٹی پہ اس کے برے اثرات آئیں گے، اور پاکستان پیچھے بیٹھ کر خاموشی کے ساتھ نہیں دیکھ سکتا۔ جس طرح افغانستان میں وار آئی تھی تو پاکستان نے خاموشی اختیار نہیں کی تھی، تو وہی بیہیویئر پاکستان کا آپ کو نظر آئے گا اس کیس کے اندر، اور اس میں صرف پاکستان نہیں ہوگا، اس کے اندر ترکیہ بھی ہوگی، کیونکہ اس کے بعد ان کے جو نقصانات ہیں، اسپل اوور جو ایفیکٹس ہیں، وہ ٹرکی کے اوپر اور پاکستان پہ بہت زیادہ نظر آئیں گے۔ تو میں نہیں سمجھتا اس طرح کی وار ہوگی، اور اگر وار ہوگی تو پاکستان اپنا رسپانس ضرور دے گا۔ آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔